अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपना तमाम काम जो है बहुत ही दिलजमी और खुशदिली के साथ करते होंगे। पहला लेक्चर जो था इसी सबक का, सबक नंबर 3 का, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को। इस सबक का ये दूसरा लेक्चर जो है वो मैं अभी आपको बता रही हूँ। इससे पहले कि हम जो है दोबारा अपने सबक का आगाज़ करें, अपनी पढ़ाई का आगाज़ करें जहाँ से हमने छोड़ा था, मैं फिर मुख्तसर आपको ये बताना चाहूँगी कि इस सबक में बिलाल एक अच्छा तालिब इल्म होता है, उसकी तमाम खूबियों को इस सबक में बताया गया है। और ना ही सिर्फ एक अच्छा तालिब इल्म है बल्कि बहुत ही अच्छा इंसान भी है। तो आइए आप इस तरह करें कि सफ़ा नंबर 38 खोलें और देखें शुरू में ही जो है स्टार्ट में पहला पैराग्राफ आ जाता है। खिदमत खल्क कमेटी स्कूल में सालाना नतीजा के मौके पर ऐलान करती है। इससे पहले पिछले पैराग्राफ में आपने पढ़ा था कि उसने एक जो है स्कूल में खिदमत खल्क की कमेटी भी खोल रखी है। वो इसी कमेटी के बारे में इस पैराग्राफ में बताते हैं कि जो तलबा दूसरे साथी तलबा की मदद करना चाहते हैं वो अपनी इस्तेमाल शुदा किताबें, वर्दी या जूती वगैरह इस कमेटी के पास जमा करवा दें ताकि इन मुस्तहिक तलबा की मदद की जा सके। मुस्तहिक यानी कि हकदार लोग बच्चों की, गरीब बच्चों की जो कि कुछ अपनी किताबें नहीं खरीद सकते, जो नई किताबें, कापियाँ, वर्दी और जूते नहीं खरीद सकते। इस काम में बिलाल सबसे आगे आगे होता है। वो बगैर एहसान जताए साथी तलबा की मदद करता है। एहसान जताए यानी कि किसी पर ये जाहिर नहीं करता कि मैं आप लोगों की मदद कर रहा हूँ। तमाम असातिज़ा उसके इस जज्बे से बेहद खुश हैं। अगर बिलाल को मालूम हो जाए कि उसका कोई पड़ोसी यानी कि हमसाया, दोस्त या जानने वाला बीमार है तो वो उसकी अयादत के लिए, अयादत यानी कि बीमार कुर्सी करना, पूछने के लिए उसके घर जरूर जाता है। ये तो इतनी जो है इस पैराग्राफ में बिलाल की खूबियां बताई गई हैं। इससे पहले मैंने आपको कहा था कि इस सबक में बिलाल की खिदमत खल्क का एक वाकया भी बयान किया गया है। आप इसी समय में तस्वीर में आप देखेंगे कि आपको नीचे एक वैगन और कार नजर आ रही है। बाहर जो है कुछ आदमी बच्चे जो हैं वो गिरे हुए हैं। तो इसी तरह ये कार का तसादम यानी कि टकराव हो जाता है। तो इस उसमें वाकये में वो ये बताता है कि एक दफा बिलाल के घर के सामने बच्चों की वैगन और सामने से आने वाली कार का तसादम हो गया। तसादम यानी कि टकराव हो गया। वो अभी स्कूल जाने के लिए घर से निकला ही था। बच्चों को देखकर उसने उन्हें फौरन अस्पताल पहुंचाने में मदद की। तमाम बच्चों के घरों में टेलीफोन करके इतला दी। उस रोज उसे स्कूल से छुट्टी करना पड़ी। क्या करना पड़ी? जाहिर है वो तमाम दिन बच्चों को स्कूल अस्पताल पहुंचाता रहा, उनके घरों को टेलीफोन करता रहा, तो उस रोज उसे क्या करना पड़ी? स्कूल से छुट्टी। जख्मी बच्चों की मदद करने पर बिलाल के वालिदैन ने उसे खसूसी इनाम दिया। जाहिर है ऐसे वालिदैन जो होते हैं अपने बच्चों पर फख्र करते हैं जो इस तरह के अच्छे अच्छे और नेक काम करते हैं। बिलाल कहता है दूसरों की मदद करके उसे खुशी होती है, दूसरों के काम आकर उसे मजा आता है। उसने खिदमत खल्क को अपना नस्बुल ऐन बना लिया है। नस्बुल ऐन कहते हैं जिंदगी का मकसद बना लिया है। उसके दोस्त भी उसके इस जज्बे की कदर करते हैं। बिलाल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस अक्सर पढ़ता है। ये नीचे आप देखें तर्जुमा दिया हुआ है, तुम में से बेहतरीन वो है जो दूसरों को नफा पहुंचाए, यानी कि वो दूसरों को फायदा पहुंचाए, दूसरों की खिदमत करे, दूसरों के साथ अच्छाई करे, दूसरों के साथ नेकी करे। ये सारा आपने देखा है कि ये पूरा सबक जो है यहाँ खत्म हो जाता है। तो आप इसमें देखेंगे कि ये जो दी गई है हदीस, इसको आपने अपनी कॉपी पर खूबसूरत और खुशखत तरीके से लिखना है। फिर इसके नीचे आ जाता है इल्लामा इकबाल के 2 शेर। इल्लामा इकबाल का यानी एक शेर दिया गया है। अब आप देखें इस सफ़े पर मैंने लिखा हुआ है, ये इसमें जो शेर है इल्लामा इकबाल का वो है कि हैं लोग वही जहां में अच्छे, आते हैं जो काम दूसरों के। तो मैंने सफ़े पर इल्लामा इकबाल के 2 और मजीद शेर लिखे हैं, वो जरा आप देख लें। पहला शेर है, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले
خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ ایک شعر میں نے بتا دیا ہے، آپ نے اپنی کاپی پر اپنی طرف سے کوئی اور شعر، کیونکہ ڈھیروں شعر ہیں، ڈھیروں اشعار ہیں علامہ اقبال کے، کوئی بھی اچھا سا اصلاحی شعر جو ہے، اخلاقی شعر جو ہے، وہ آپ اپنی کاپی پر لکھیں. اسی طرح میں نے شعر نمبر 2 بھی لکھا ہے. نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. تو یہ 2 شعر میں نے لکھی ہیں، آپ اپنی کاپی پر اس سے بھی اچھے جو ہیں اور بھی شعر ہیں تو وہ آپ لکھ سکتے ہیں کاپی پر. اس کے نیچے جو ہے ہم نے پچھلے ہوم ورک میں ہم نے جو جمع واحد کیا تھا اور تفہیم بھی کی تھی، پیراگراف ہم نے چنا تھا جس میں سے ہم نے سوالات کے جوابات دیے تھے. اب ہم جو ہیں اس میں بھی جو ہے اب ہم جملے کریں گے، اس کے علاوہ بھی تفہیم بھی کریں گے اور اس کے علاوہ مشقی گرامر بھی کریں گے. اب آپ کو اس صفحے پر نظر آ رہا ہوگا کہ درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. یہ جو ہے مشقی جملے ہیں، یہ چن لیے گئے ہیں، 5 ہیں. پہلا جملہ میں نے بنایا ہے نصب العین. اس کا میں نے ایک جملہ بنایا ہے، آپ نے اپنے کاپی پر اس کا جو ہے 2 جملے اور بنا لینے ہیں یا ایک اور آپ نے بھی بنا لینا ہے. صرف اسی کو نہیں لکھنا، اپنی طرف سے بھی ایک بنا لیں تاکہ آپ کو جملے بنانے کی مشق جو ہے وہ کرتے رہیں گے تو جملہ آپ کو بنانا آ جائے گا. میں نے جو جملہ بنایا ہے وہ ہے میرا نصب العین غریبوں کی مدد کرنا ہے، یعنی کہ میری زندگی کا مقصد غریبوں کی مدد کرنا ہے. نمبر 2 ہے خندہ پیشانی. مریم سب سے خندہ پیشانی سے ملتی ہے، یعنی کیا کرتی ہے؟ خوش دلی کے ساتھ ملتی ہے، خوش اخلاقی سے ملتی ہے. آپ مریم کی جگہ کسی اور کا بھی نام لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ دوسرا جملہ بھی بنا سکتے ہیں. تیسرا جملہ آ جاتا ہے اجرت. مزدور کو اپنے کام کی اجرت وقت پر ملے، یعنی کہ مزدور نے جو کام کیا تو اس کی جو مزدوری ہے اس کو اپنے وقت پر ملے. مستحق حقدار، میں نے مستحق لوگوں میں راشن تقسیم کیا. پھر اس کے بعد آ جاتا ہے عیادت کرنا، یعنی کہ بیمار پرسی کرنا. کسی بیمار کی عیادت کرنا نیکی ہے، کسی بیمار کی عیادت کرنا نیکی ہے. یہ جملے میں نے 5 لکھے ہیں اور بنا بھی لیے ہیں. اب آپ نے بھی اپنی کاپی پر ان جملوں کو لکھنا ہے. اس کے بعد جو ہے آپ دیکھیں صفحہ نمبر 40، اس میں ساری مشق دی گئی ہے. اس میں ہے پہلا جو ہے درج ذیل سوالات کا جواب دے. تو پہلا جو سوال اس میں دیا گیا ہے وہ ہے بلال کی کم از کم 3 خوبیاں بیان کرے. تو یہ تو پورا سبق ہی بلال کی خوبیوں سے بھرا ہوا ہے اور سارا اسی پر ہے. بلال کی جو ہے ایک اچھی انسانیت پہ جو کام کرتا ہے وہ سارے اس میں دیے گئے ہیں. آپ اس میں سے چن کر کوئی بھی 3 خوبیاں اس کے لکھ سکتے ہیں. نمبر 2 کوشچن ہے کہ خدمت خلق سے کیا مراد ہے. یہ بھی آپ کو جو ہے وہ نظر آ جائے گا فرسٹ صفحے پر ہی. پھر تیسرا آ جاتا ہے بلال زخمی بچوں کی کیسے مدد کی، وہ بھی آپ کو اسی میں نظر آ جائے گا. پھر آ جاتا ہے مستحق طلباء کی مدد کرنے کے لیے بلال کیا کرتا ہے. وہ بھی سوالات جو ہیں، وہ بھی سوال یہ والا جو ہے یہ آپ کو آسانی سے نظر آ جائے گا. دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے کو حدیث شریف میں کیا کہا گیا ہے، وہ بھی اس میں آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ وہ ایک اچھا انسان ہوتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، اور وہ بہترین شخص کہا گیا ہے اس کو جو دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے. اس کے بعد جو ہوتا ہے سوال نمبر 2 آ جاتا ہے درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. اور یہ جملے میں نے آپ کو ابھی صفحے پر کرا لیے ہیں. نصب العین خندہ پیشانی. نصب العین کا مطلب ہے زندگی کا مقصد، خندہ پیشانی خوش دلی سے، اجرت معاوضہ، مستحق حقدار، عیادت کرنا، بیمار پرسی کرنا. تو ہم نے جملے بھی بنا لیے ہیں اور ہم نے سوالات کے جوابات بھی دیکھ لیے ہیں. ہم نے علامہ اقبال کے 2 اشعار بھی کر لیے ہیں. اب اس کے بعد سوال نمبر 3 آ جاتا ہے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں. آپ کو جو ہے اس طرح کے آپشن دیے جائیں گے، جو ٹھیک ہوگا اس پر آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے. پہلا آ جاتا ہے سبق کا مرکزی خیال کیا ہے. وہ تو بالکل صاف ہے، واضح ہے کہ بھائی اس میں آپشن دیے گئے ہیں پیار محبت، آرام و سکون، خدمت خلق، بھائی چارہ. تو آپ فوراً کہہ سکتے ہیں کہ اور ٹک لگا سکتے ہیں جیم پر، یعنی کہ خدمت خلق پر آپ ٹک کا نشان لگا سکتے ہیں. نمبر 2 ہے اچھے انسان ہر معاشرے کا ہوتے ہیں. ظاہر ہے
सरमाया है, इसार है, एहसान है, दिल है। इन्होंने जो है 1, 2, 3 और 4 ऑप्शन दिए हुए हैं। सरमाया कहते हैं दौलत है, इसार का मतलब है कुर्बानी, एहसान का मतलब किसी के साथ अच्छाई करना, और दिल का वैसे ही दिल ही मतलब आता है। तो इसमें हम जिस पर ऑप्शन पर जो लगाएंगे टिक वो है अल्फ। अलिफ है, अलिफ सरमाया, सरमाए पर आप जो है वो टिक लगाएंगे। नंबर 3 है बिलाल मदद करता है, अलिफ है हमसायों की, बे है दोस्तों की, जिम हम जमातों की, दाल है सबकी। तो वो सिर्फ एक की तो मदद नहीं करता था, वो क्या करता था, सबकी वो मदद करता था। ये दाल पर आपने टिक लगानी है। अब आ जाता है दूसरों की मदद करके बिलाल को हासिल होती है दौलत नहीं भाई, खुशी, शोहरत, मोहब्बत। तो उसको क्या होती है, उसको दिली सुकून मिलता है, उसको खुशी हासिल होती है। तो हमने बे पर जो है वो टिक लगा देना है। अब आ जाता है नस्बुल ऐन का मतलब है। नस्बुल ऐन का मतलब क्या है, अलिफ है जिंदगी का मकसद, गरीबों की मदद, दोस्तों की खुशी और दिल का सुकून। तो हमने अलिफ पर टिक लगाना है, जिंदगी का मकसद। अब नीचे आ जाता है सवाल नंबर 4 है दर्जे फिक्रों को दुरुस्त करके लिखें। ये भी आपके ग्रामर का एक तरह का क्वेश्चन है। तो ये जो है मैं आपको होमवर्क में घर के काम में भी दूंगी कि आपने अपनी रफ कापी पर, अपनी कापी पर इन जुमलों को दुरुस्त करके लिखना है। एक दफा मैं आपको बता देती हूँ, समझा देती हूँ। अब है नंबर 1 है नेकी का राह इख्तियार करो। तो कार की जगह क्या आ जाएगा, की, नेकी की राह इख्तियार करो। नंबर 2 है बराए मेहरबानी गरीबों की मदद करें। तो आप देखें अक्सर बच्चे जो हैं बराए में बड़ी ये डाल देते हैं, बड़ी ये नहीं डाली जाती, ये बड़ी ये की जगह आ जाती है गोल हे वाली है, गोल हे आ जाती है और इसके नीचे जेर आ जाती है, बराए मेहरबानी गरीबों की मदद करें। तो बड़ी ये जो है इसकी जगह गोल हे वाली है जो आ जाएगी। फिर है मैंने किताब और कलम और दवात खरीदी। तो यहाँ जो है 2 दफा और नहीं आता, यहाँ आ जाएगा मैंने किताब, फिर कॉमा आ जाएगा, और को काट देंगे, कॉमा, कलम और दवात खरीदी। पहला जो और है वो नहीं लिखा जाएगा। फिर है नेकी का कुएं में डाल। तो कुएं जो है ये एक तरह का वो है मुहावरा है। तो आपने क्या करना है, नेकी कर दरिया में डाल। फिर कुएं की क्या आ जाएगा, जगह आ जाएगा दरिया। फिर आ जाता है गुड़िया सड़क पार कर रहा है। गुड़िया जो है मुअन्नस है, तो रहा की जगह क्या आ जाएगा, रही। फिर आ जाता है असलम छत पर से गिर गया। तो पर जो है वो गलत है, तो पर को हमने काट देना है, असलम छत से गिर गया। तो ये जो है इसके अलावा भी आप जो है ये 6 दिए हुए, 6 दिए हुए हैं, आप 10 बना लें, 4 और अपनी तरफ से बनाएं। बल्कि इस बुक में से, इस सबक में से ही आप जो है गलत फिक्रात ले लें और फिर उसको जो है दुरुस्त करके आप लिख लें, तो आपके 10 पूरे हो जाएंगे। ये आपने घर में भी काम करना है। इसके बाद नीचे सरगर्मी आ जाती है, अपने दोस्त को खत लिखें जिसमें खिदमत खल्क की अहमियत बयान की गई हो। इंशाल्लाह हम अगली वीडियो में कोशिश करेंगे कि हम इस खत के बारे में, खिदमत खल्क के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताऊं ताकि आप खत लिखने के भी काबिल हो जाए। अब हमने इससे पहले एक तफहीम तो कर ली थी, एक पैराग्राफ हमने चुन लिया था, वो पहले वाला जिसमें हमने सवालात के जवाब कर लिए थे। अगर हम तफहीम का है दूसरा पैराग्राफ भी चुने तो हम ये वाला पैराग्राफ देख सकते हैं। ये वाला, एक दफा बिलाल के घर, सफा नंबर 38 पर ही है। एक दफा बिलाल के घर से लेकर हदीस अक्सर पढ़ता है। तो ये वाला पैराग्राफ है, ये मैंने सफे पर देखें तफहीम नंबर 2 लिखी है। फिर इसके नीचे इबारत लिखी है, एक दफा बिलाल के घर। अगर आप चाहें तो पूरा पैराग्राफ लिख सकते हैं, क्योंकि पैराग्राफ बहुत बड़ा है, तो आप सिर्फ ये डॉट डाल दें और आखिरी लफ्ज जो है 2 हदीस अक्सर पढ़ता है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से पैराग्राफ शुरू होता है और यहाँ से यहाँ तक पैराग्राफ खत्म हो जाता है। तो नीचे सवालात की हेडिंग दी हुई है, तो मैंने वही सवालात उसमें से दी हैं जो कि मश्की सवालात भी बनते हैं, और इस पैराग्राफ में भी यही सवालात बनते हैं। सवाल नंबर 1 है कि कार और बच्चों की वैगन का तसादम कहाँ हुआ। तो जाहिर है कार और बच्चों की वैगन का तसादम बिलाल के घर के बिल्कुल सामने हुआ था। नंबर 2 है बिलाल ने सबसे पहले क्या काम किया।
بلال نے سب سے پہلے یہی کام کیا کہ زخمی بچوں کو فوراً اسپتال پہنچانے میں مدد کی اور پھر تمام بچوں کے گھروں میں ٹیلی فون کر کے اطلاع کی۔ پھر تیسرا آ جاتا ہے بلال اس روز اسکول گیا تھا نہیں بھائی، ظاہر ہے وہ اتنے کام کر رہا تھا تو اس روز اس کو اسکول سے چھٹی کرنا پڑی۔ پھر کہا جاتا ہے کون سے کاموں سے بلال کو خوشی ملتی ہے؟ اچھے کام کرنے سے، دوسروں کی مدد کرنے سے اس کو خوشی ملتی ہے۔ بلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی حدیث اکثر پڑھتا ہے؟ تو یہ بھی حدیث آپ کو میں نے پہلے بھی پڑھا لی ہے، بتا دی ہے کہ اس کا ترجمہ دیا ہوا ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو دوسروں کو نفع پہنچائے۔ اب نمبر 6 میں ہے کہ اس عبارت کا عنوان تجویز کریں۔ پہلے بھی تقیم نمبر 1 میں نے بتایا تھا کہ عنوان وہی آتا ہے جو اس سے بالکل ملتا جلتا ہو، اس پیراگراف سے جو ہے وہ ریلیٹڈ ہو، اس پیراگراف میں کیا چیز بتائی گئی ہے تو اسی کو دیکھ کر پھر عنوان بھی تجویز کیا جاتا ہے۔ تو اس میں بھی عنوان یہی آ سکتا ہے، خدمت خلق کا آ سکتا ہے، نصب العین کا آ سکتا ہے، ایک اچھے انسان آ سکتا ہے۔ تو یہ سارے کوئی بھی اچھا سا عنوان جو ہے آپ اپنی مرضی سے تجویز کر سکتے ہیں۔ اب یہاں یہ پورا سبق جو ہے آپ کا، یہ تیسرا سبق یہاں ختم ہو جاتا ہے۔ جملے بھی بتائے ہیں، جمع واحد بتا دیا ہے، علامہ اقبال کے اشعار بتائے ہیں، اور آپ جو ہے اپنی کاپی پر علامہ اقبال کے اشعار اچھے طریقے سے لکھ سکتی ہیں، جملے آپ بنا سکتے ہیں۔ ابھی آپ میں نے جو درست فقرات بتائے ہیں، یہ 6 ہیں یہاں، تو آپ 4 اور بھی کر لیں تو 10 جو ہیں آپ نے اپنی کاپی پر لکھنے ہیں۔ اور مجھے امید ہے کہ یہ سبق جو ہے آپ بار بار پڑھیں گے اور سمجھیں گے۔ اس میں سے اگر اور بھی کوئی گرامر نکل سکتی ہے، مثال کے طور پر کوئی متضاد الفاظ نکل سکتے ہیں، تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور پہلے جو 3 سبق پڑھائے گئے ہیں، 2 پہلے، تو اس کو بھی دوبارہ آپ ریوائز کرتے رہا کریں، دہرائی کرتے رہا کریں، تاکہ آپ جو ہے یہ مشق کرنے سے آپ کی پڑھائی میں بھی بہت اضافہ ہوگا، معلومات میں اضافہ ہوگا، آپ کی لکھائی بھی اچھی ہوگی۔ امید ہے کہ آپ ایسا کام اور میری باتوں پر ضرور غور کریں گے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انشاءاللہ اگلی بار جو ہے ایک نئے سبق کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ تب تک اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔